आदाब बज़्म अदब बदायूं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको मेरा सलाम। मेरा नाम है मुस्कान सैयद रियाज़ और मैं दुबई से आज आप सबसे मुखातिब हूँ बज़्म अदब बदायूं के इस बेहतरीन पेज से। बज़्म अदब बदायूं का बहुत बहुत शुक्रिया कि मुझे ये मौका फ़राहम किया कि आपसे आज आप सब लोगों से रूबरू हो सकूं और बातचीत करें। कुछ सिलसिला थोड़ा बहुत शायरी का रहेगा। मैं इस बात को अपनी खुशनसीबी समझती हूँ कि बज़्म अदब बदायूं ने मुझे आज मदऊ किया है अपने पेज पे। मैं बताना चाहती हूँ कि बज़्म अदब बदायूं से मैं कुछ अरसे से जुड़ी हूँ और ये एक बहुत ही खूबसूरत तजर्बा रहा। बज़्म अदब बदायूं एक ऐसा इदारा समझ लीजिए, एक ऐसी फैमिली बन गई है जहाँ पर हम अदब के सिलसिले में एक दूसरे से गुफ्तगू करते हैं, सीखते हैं, सिखाते हैं। एक बहुत साफ़ सुथरे माहौल में, एक बहुत ही एक दूसरे को मोटिवेट करने वाले माहौल में ख़वातीन और बाकी लोग भी जो शायरी से दिलचस्पी रखते हैं, ये उन सब के लिए एक बहुत ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म है सीखने के लिए उर्दू अदब से मुताल्लिक़ बहुत कुछ। और उसके अलावा ये कि बज़्म अदब बदायूं बहुत ही लगन के साथ उर्दू अदब की जो खिदमत कर रहे हैं एज़ अ टीम, वो काबिल तारीफ़ एक बात है और उसके लिए वो बहुत बहुत मुबारकबाद के भी मुस्तहिक़ हैं। तो बज़्म अदब बदायूं से जुड़ना एक खुशनसीबी की बात है, बहुत खुशी की बात है। आप सबका इस्तक़बाल है कि आप लोग इस सेशन से जुड़े हैं और मुझे सुनने के लिए बैठे हुए हैं, अपना कीमती वक्त निकाल रहे हैं मेरे लिए। तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए गुफ्तगू जारी रहेगी। मैं एक गज़ल के कुछ अशार से आगाज़ करना चाहती हूँ और उसके बाद आगे बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने बताया, मेरा नाम है मुस्कान सैयद रियाज़, मेरा ताल्लुक़ अमरोहा से है और फ़िलहाल मैं दुबई में मुकीम हूँ। कुछ अशार हैं जो मैं आप तक पहुँचाना चाहती हूँ। आगाज़ करते हैं कुछ एक गज़ल के चंद अशार से। मतलब देखिएगा कि ज़िंदगी से मुझे ये गिला रह गया, ज़िंदगी से मुझे ये गिला रह गया, एक हुनर मेरे अंदर दबा रह गया। ज़िंदगी से मुझे ये गिला रह गया, एक हुनर मेरे अंदर दबा रह गया। मैं अकेली चली राहे पुरखार पर, मैं अकेली चली राहे पुरखार पर, बनते बनते मेरा काफ़िला रह गया। मैं अकेली चली राहे पुरखार पर, बनते बनते मेरा काफ़िला रह गया। और इतनी खामोश थी ये मेरी ज़िंदगी, इतनी खामोश थी ये मेरी ज़िंदगी, नाम इसमें तेरा गूंजता रह गया। ज़िंदगी से मुझे ये गिला रह गया, एक हुनर मेरे अंदर दबा रह गया। और अपनी कुछ ताज़ा गज़लों में से एक दो गज़ल और आपकी समातों की नज़र और फिर आपकी ज़हमतें तमाम। बहुत गज़ल का मतलब देखिए कि उसने मुझे लिबासे मोहब्बत ये क्या दिया, उसने मुझे लिबासे मोहब्बत ये क्या दिया, मेरे वजूद का नया पैकर बना दिया। उसने मुझे लिबासे मोहब्बत ये क्या दिया, मेरे वजूद का नया पैकर बना दिया। और अब तो लगे है अजनबी अपना वजूद भी, अब तो लगे है अजनबी अपना वजूद भी, इस तरह तेरी याद में खुद को भुला दिया। अब तो लगे है अजनबी अपना वजूद भी, इस तरह तेरी याद में खुद को भुला दिया। और मायूस हो रहे हो ज़रा मुश्किलात से। शेर बतौर ख़ास देखिएगा कि आजकल के सूरत हाल के ऊपर मैंने कहा था कि मायूस हो रहे हो
ذرا مشکلات سے، تم نے خدا کی ذات کو کیسے بھلا دیا۔ مایوس ہو رہے ہو ذرا مشکلات سے، تم نے خدا کی ذات کو کیسے بھلا دیا۔ اور اس نے پلٹ کے کیا رکھا تصویر کو ذرا، اس نے پلٹ کے کیا رکھا تصویر کو ذرا، میری نظر کو ایک نیا زاویہ دیا۔ اس نے پلٹ کے کیا رکھا تصویر کو ذرا، میری نظر کو ایک نیا زاویہ دیا۔ اور شعر بطور خاص سنیے کہ یوں تو کمی نہیں ہے ستاروں کی عرش پر، یوں تو کمی نہیں ہے ستاروں کی عرش پر، ہو کر بھی ان گنت نہ اجالا ذرا دیا۔ یوں تو کمی نہیں ہے ستاروں کی عرش پر، ہو کر بھی ان گنت نہ اجالا ذرا دیا۔ بہت بہت شکریہ۔ اور شعر آخر اس غزل کا کچھ یوں ہے کہ صحرا کی ریت پر بنے جب نقش مٹ گئے، صحرا کی ریت پر بنے جب نقش مٹ گئے، ہم نے قدم کو غیب کی جانب بڑھا دیا۔ صحرا کی ریت پر بنے جب نقش مٹ گئے، ہم نے قدم کو غیب کی جانب بڑھا دیا۔ اس نے مجھے لباس محبت یہ کیا دیا، میرے وجود کا نیا پیکر بنا دیا۔ ابھی کچھ ہی دنوں پہلے بزم ادب بدایوں نے ایک مصرع بھی دیا تھا، مصرع طرح۔ اس میں کافی سارے لوگوں نے اپنی غزلیں بھیجی تھیں اور میں نے بھی اس میں تابع آزمائی کی تھی۔ تو وہ مصرع کی غزل، اس مصرع پر جو غزل ہوئی تھی وہ آپ کی سماعتوں کی نذر ہے۔ مصرع تھا کہ ایک نقطے میں سمٹ آئی ہے ساری دنیا۔ تو اس کی گرہ کا شعر میں پڑھوں گی، پہلے مطلب ملاحظہ فرمائیے کہ واسطے جس کے بنائی تھی یہ ساری دنیا، واسطے جس کے بنائی تھی یہ ساری دنیا، اس نے کر لی ہے حواسوں پہ ہی طاری دنیا۔ واسطے جس کے بنائی تھی یہ ساری دنیا، اس نے کر لی ہے حواسوں پہ ہی طاری دنیا۔ اور اس کا تضمین کا شعر یوں تھا کہ ذہن میرا ہے کیا جب سے کشادہ رب نے، ایک نقطے میں سمٹ آئی ہے ساری دنیا۔ اور شعر بطور خاص یہ بھی دیکھیے کہ جس نے احساس سے سینچا ہو سبھی کچھ اس کو، جس نے احساس سے سینچا ہو سبھی کچھ اس کو، کیسے منظور ہو جذبات سے آری دنیا۔ جس نے احساس سے سینچا ہو سبھی کچھ اس کو، کیسے منظور ہو جذبات سے آری دنیا۔ اور رب نے عالم یہ بنایا جی بڑے نازوں سے، رب نے عالم یہ بنایا جی بڑے نازوں سے، اور پھر قلب سے عالم کے ابھاری دنیا۔ رب نے عالم یہ بنایا جی بڑے نازوں سے، اور پھر قلب کے عالم سے ابھاری دنیا۔ اور ایک ہلکا سا شعر اس غزل کا یوں ہے کہ دل پرندہ ہے بیچارہ کہ جو پھنس جاتا ہے، دل پرندہ ہے بیچارہ کہ جو پھنس جاتا ہے، جب کبھی جال بچھاتی ہے شکاری دنیا۔ اور مقطع کا شعر یوں ہے کہ آسمانوں پہ یہ سب چاند ستارے جڑ کر، آسمانوں پہ یہ سب چاند ستارے جڑ کر، رب نے مسکان سجائی ہے ہماری دنیا۔ آسمانوں پہ یہ سب چاند ستارے جڑ کر، رب نے مسکان سجائی ہے ہماری دنیا۔ واسطے جس کے بنائی تھی یہ ساری دنیا، اس نے کر لی ہے حواسوں پہ ہی طاری دنیا۔